जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद कहते हैं। और अप्रैल 2025 का ये चौथा हफ्ता जो कि हम शुरू करेंगे 21 से हम इसे शुरू करेंगे और 27 पे हम इसे एंड करेंगे। इस हफ्ते 3 मेजर तब्दीलियां हैं। ये तब्दीलियां हो तो पिछले ही हफ्ते गई थी, लेकिन मैंने आप लोगों से पिछले हफ्ते कहा था कि उनके असरात, उनके समरात इंसानी ज़िंदगियों पे या अहले ज़मीन पे जो भी हैं, उनको हम अगले हफ्ते में रीड करेंगे। तो अच्छी खुशगवार तब्दीलियां हैं, काफ़ी सफोकेशन आप लोगों की कम होगी इंशाअल्लाह ताला। मेजर एक सितारे ने 17 को जगह बदली है, एक ने जो 19 को जगह बदली है। तो ये ख़ासी घुटन को कम करेंगे, अल्लाह करे ऐसा ही हो। और आपने, जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि जहाँ हम बुरे सितारों की अमान, बुरा सितारा तो हम नहीं कह सकते, अल्लाह की बनाई हुई चीज़ें हैं, मतलब कभी कभी उनकी शिद्दत पसंदी आ जाती है। तो जहाँ उससे हमने पनाह मांगनी है, वहाँ हमने अच्छे सितारों की अल्लाह पाक से अमान मांगनी है। तो ये हो गया जी, जो है अभी छोटा सा इंट्रोडक्शन, पिछले हफ्ते क्या हुआ या इस हफ्ते क्या होने जा रहा है। लेकिन अगर अब तक भी मेरे प्यारों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ये रेड घंटी का बटन ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि आप हमारे बाज़ाब्ता तौर पे आप हमारी यूट्यूब फैमिली का मेंबर बन जाएं। अल्लाह पाक आप लोगों की मुआमलात ज़िंदगी में बहुत आसानी फरमाएं। आपका फ़ीडबैक मेरे लिए लर्निंग है, क्योंकि जितनी मैं तारीख़ों के साथ चीज़ों को बताती हूँ, वो मुझे भी आपके फ़ीडबैक से पता चलता है कि मैं उनको ट्रांसलेट करने में कितनी कामयाब हो पाई हूँ। उसके अलावा ये, क्योंकि 12 सितारों की जनरलाइज इन्फॉर्मेशन होती है, अगर आपने पर्सनल रीडिंग करवाने में अगर आपका मन हो, इंटरेस्टेड अगर आप हों, जो कि मैं हमेशा कहती हूँ कि ज़िंदगी में एक बार भी करा लें तो वो काफ़ी होती है। तो उसके लिए अगर आप मुझसे रब्ता करना चाहें, वो इसलिए आपको बताना पड़ता है कि ना मैं किसी टिकटॉक पे अवेलेबल हूँ, वो मेरा फेक अकाउंट्स हैं, ना मैं किसी के साथ मैसेजिंग करती हूँ। अब तो मेरी आवाज़ को पता नहीं क्या क्या जोड़ना शुरू कर दिया हुआ है, आवाज़ मेरी होती है और अपने चैनल पे उन्होंने उसको तेज़ करके चलाई हुई होती है। तो प्लीज़, मैं अगर आपको बराह रास्त मिल सकती हूँ तो वो ये मेरी जो राइट साइड पे नंबर डिस्प्ले हो रहा है स्क्रीन पे, वाहिद ये नंबर है जो आपके और मेरे दरमियान में ब्रिज बन सकता है। मैसेज कीजिए कि आपको अपॉइंटमेंट चाहिए, विज़िटिंग चाहिए, टेलीफोनिक चाहिए। ये वो वाहिद नंबर है जो मेरे और आपके दरमियान में ब्रिज का रोल प्ले करेगा। और इसलिए आपको बताना पड़ता है कि आप किसी मॉन्स्टर के हाथ ना चढ़ जाएं, क्योंकि हम नंबर 2 कामों में माशाल्लाह हम नंबर 1 कौम हैं, और किसी की रोज़ी छीनने में हम बड़े माहिर हैं, अपनी लिए मेहनत नहीं करना चाहेंगे। तो ये प्लीज़, आप इसलिए आपको बताना पड़ता है कि किसी मॉन्स्टर के हत्थे ना चढ़ जाएं, आपकी इन्फॉर्मेशन या आपका माली नुकसान ना हो जाए। तो यही वो नंबर है जो आपको और मुझे आपस में कनेक्ट करेगा। बाकी आपको हमेशा मैंने बताया कि गैब का इल्म नहीं है, अल्लाह पाक ने इल्म ही दिया है, और इल्म वो होता है जिसकी दलील दी जा सके पेश गोई करते हुए कि उसकी लॉजिक क्या है, उसकी दलील क्या है। क्योंकि इल्म के होने से कोई भी स्कॉलर इनकार नहीं करता है। इल्म का इस्तेमाल जो है, ये जादू, अमलियात, ये चीज़ शिर्क के ज़ुमरे में हमें लेके जाती है। ये जितना काम मैं करती हूँ, ये तो एक आगही है। क्या होगा, कैसे होगा, ये मैं भी नहीं बता सकती। बहुत महदूद से 4 ही अलूम हैं जो मेरे पास हैं। इसके बावजूद मैं ये नहीं बता सकती कि आप नवाजे कैसे जाएंगे या खुदा ना खास्ता आजमाए कैसे जाएंगे, ये मैं भी नहीं बता सकती। मैं सिर्फ टाइम फ्रेम इंडिकेट कर सकती हूँ, इतनी ही मेरी जो है एक्सपर्टीज़ हैं। चाहे ऑल्दो कि अल्लाह ने बहुत इज़्ज़त रखी कि इस मुल्क में किसी का इतना रिकॉर्ड नहीं है कि 99% पॉलिटिकल पेशगोइयों का रिकॉर्ड ऊपर वाले ने बनवाया मेरा, उन्होंने इज़्ज़त रखी। इसके बावजूद मैं आपको ये क्लेम नहीं कर सकती,
میں صرف یہی کہتی ہوں کہ یہ 70 to 75% گائیڈ لائن ہے، اندازے ہیں، غیب کا علم نہیں ہے۔ تو کیوں ہم چھوٹی سی دنیا کے لیے جو ہے اپنے ایمان کو کمزور کریں؟ آگے ہی لینا، جیسے آپ گاڑی میں بیٹھتے ہیں، آپ گوگل میپ آن کر دیتے ہیں، اور یا آپ محکمہ موسمیات کی وہ لے کے فیڈ بیک پھر اپنی سفری پیکنگ کرتے ہیں۔ تو اسی طرح یہ بھی معلومات ہیں۔ تو میں تو خود بہت بیلیو کرتی ہوں کہ باقی دیکھیں اللہ تعالیٰ نے اگر آزمانا ہے کسی مصیبت میں، وہ تو گھر بیٹھے بھی آفت آ سکتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے صرف تدبیر کا ہی انسان کو اختیار دیا ہے۔ یہاں پھر وہی شعر یاد آتا ہے مجھے آپ لوگوں کو، جو مجھے مومو والے نبیل صاحب سے ملا سننے کو، میں نے اس کو رٹا لگا کے یاد کیا کہ توکل کا یہ مطلب ہے کہ خنجر تیز رکھ اپنا۔ توکل کا یہ مطلب ہے کہ خنجر تیز رکھ اپنا، یعنی تدبیر کرو آپ، ٹھیک ہے نا؟ پھر اس خنجر کی تیزی کو مقدر کے حوالے کر، کہ ان دی اینڈ جو نتیجہ ہے وہ مقدر ہی ہے ہمارا، اور مقدر سے ہے مفر کس کو؟ تو جو ملنا ہے مقدر کا ہی ملنا ہے۔ حضرت علی فرما گئے ہیں نہ نصیب سے زیادہ ملنا ہے، نہ وقت سے پہلے ملنا ہے۔ تو اتنی ہی گائیڈ لائنیں جو میں آپ کو دے سکتی ہوں، اس سے زیادہ صفائی میں آپ کو اپنے علم کی نہیں دے سکتی۔ تو جو میجر 3 تبدیلیاں آئی ہیں، دیکھتے ہیں کہ 12 ستارے ان سے کیسے مستفید ہو سکتے ہیں۔ 12 ستاروں تک ہمارے ساتھ رہیے گا، آپ کا اور ہمارا ریزولوشن ہے۔ اور جاتے جاتے بھی اگر اب تک بھی سبسکرائب نہیں کیا تو ریڈ گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے، تاکہ میری یہی وہ ہیلپ ہے، اور میرا مورال ہائی کرتا ہے یہ والی جو چیز ہے کہ نئی لوگ پسند کر رہے ہیں، سن رہے ہیں، یا میرا قبیلہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، تو میری کندھوں پہ ذمہ داریاں بھی اس حساب سے پڑ رہی ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں، آ جائیں 12 ستاروں سے ملتے ہیں۔ تھینک یو جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سامیہ خان لاؤنج میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ سب سے پہلے ہے زون اے والوں کی باری، اور زون اے کا پہلا ستارہ ہے ایریز، یعنی کہ برج حمل کے جو لوگ ہیں، اور جن کے پاس اگر اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام اے سے آئے، یو ای ایل وائی سے بھی اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہو، تو بھی برج حمل کی جو ہے فورکاسٹ اور اس کی جنرلائز انفارمیشن سن کے آپ لوگ اپنا روڈ میپ بنا سکتے ہیں۔ تو جی یہ والے ہفتے کی جو تاریخیں ہیں ایریز کی، 21 اپریل سے ہم اسے شروع کریں گے، 27 اپریل پہ ہم اسے ختم کریں گے۔ 3 ستاروں نے تبدیلیاں کی ہیں، جن کے اثرات کو ہم ہر ستارے میں آپ کو ایلیبوریٹ کرنے کی کوشش کریں گے، ٹرانسلیٹ کرنے کی، کہ جو اس کی نئی تبدیلی ہے اس کے کیا ثمرات انسانی زندگی پہ یا اہل زمین پہ ہو سکتے ہیں۔ تو جی سب سے پہلے تو ہفتہ کیسا رہے گا۔ 21 اپریل سے لے کے 25 اپریل تک تھوڑے سے سوئنگس نظر آ رہے ہیں ایریز۔ کبھی موڈ اپ رہ سکتا ہے، کبھی ایک دم ڈاؤن جا سکتا ہے، کبھی بہت پازیٹیو ہو جائیں گے، کبھی سیڈنس کا اٹیک آ سکتا ہے، کبھی خواہ کسی دوست پہ غصہ بھی آ سکتا ہے کہ فلاں نے میرا کام کیوں نہیں کیا۔ مطلب ایک 9 لکھا سی صورتحال ہے اس وقت میں جو ہے۔ ہماری اسٹریٹجی جو ہے ایریز یہ ہونی چاہیے کہ دن ہم نے گزارنے، یہ ہمیں نہ گزار کے جائیں۔ تو 26 سے ایک اچھے اپریل سے آپ کے ایک اچھے ویک کا، انرجیٹک ویک کی بگننگ ہو جائے گی۔ ویسے اللہ کا شکر ہے ستارے دے آر کوائٹ پازیٹیو۔ اب ہم آتے ہیں جو بڑے ستاروں کی طرف۔ 26 اور 27 اپریل کا دن اچھا ہے، اور اس سے آنے والے دن بھی ہمیں ایک آپ اچھے اور سیف زون میں آپ ہمیں نظر آتے ہیں۔ 28 جو ہے جو ایک ستارہ یہاں پہ سیدھا ہو گیا ہے، جو وہ بھی میں نے آپ کو لاسٹ ٹائم بتایا تھا کہ 13 اپریل کو اس کی پوزیشن جو ہے وہ بہتر ہوئی ہے، تو یہ بھی بہتر ہے۔ مینٹلی بھی ستارے آپ کو پازیٹیو کر رہے ہیں، وہاں پہ بھی ستاروں کی پوزیشن آپ کے لیے ٹھیک ہے۔ اور یہ جس نے جگہ بدلی ہے ایک اور ستارے نے،
یہ کیا کرے گا؟ اب ہمارے ایریز کو تھوڑا سا اور ان کے ریلیشن شپ ایریا میں بھی چیزوں کو بہتر کرے گا. یہ آلریڈی بھی وہاں پہ ایک ستارہ اچھا تھا جو کہ 20 اپریل کو یہاں سے موو کر گیا ہے اور یہ یہاں پہ تشریف لائے 17 اپریل. تو اس وقت یہ ستارے مل کے جو ہے ہمارے ایریز کی ازدواجی زندگی کو بہتر کریں گے. اس کے علاوہ جو ہمارے ایریز کی بزنس ریلیشن شپ ہے اس کو بہتر کریں گے. تو یہاں پہ ستاروں کی جو موجودگی ہے وہ خاصی پازیٹیو نظر آتی ہے. 20 اپریل سے 20 اپریل سے جو ایک نئی بگننگ ہوئی ہے ایریز، یہ فائنینشلی کچھ آپ کے لیے اچھا کرے گی. آپ کے فائنینسز کو بہتر کرتی ہوئی نظر آتی ہے. یعنی آپ کے فائنینشیل ایریا میں چیزیں جو ہیں وہ آپ کے لیے بہتری کی انڈیکیشن ہو رہی ہیں. تو اللہ کرے آپ کے مالی حالات میں اور بھی اللہ پاک بہتری لے کے آئیں. اس کے علاوہ جو ستارہ میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ 10 فیبروری سے ایریز جو پازیٹیو ہے ستارہ، وہ آپ کے رشتوں کو آپ کے حق میں بہتر کر رہا ہے. آپ کو اپنے جو ہمارے ایریز کوئی پوسٹنگ لینا چاہتے ہیں، کوئی جگہ تبدیل کرنا چاہتے ہیں، ان کے معاملات کو بہتر کر رہا ہے. اور کوئی انٹرنیشنل یا نیشنل اپنی کوئی موو بنانا چاہتے ہیں، وہاں پہ بھی اس کی پازیٹیو روشنی نظر آ رہی ہے. ایک ستارہ جو کہ 19 اپریل کو جگہ بدل گیا ہے اور جس نے بہت تنگ کیا ہے ایریز، یہ آپ کے معاملات کو بہتر کرے گا. جو ہے کبھی آپ کو پتہ ایسا نہیں ہوا، جو ہے یہ آپ کے معاملات کو بہتر کرے گا. آپ کے بچوں والے ہاؤس میں وہاں بہتر کرے گا اور آپ کے لو لائف میں ذرا سی چیز تیزی لے کے آئے گا. تو اب اس کی موجودگی آپ کو بینیفٹ دینے جا رہی ہے. اس سے پیچھے اس نے اچھا خاصا رشتوں کا امتحان بھی لیا. صحت کا آپ نے خیال رکھنا ہے. ہیلتھ ایریا کو آپ نے فار گرانٹیڈ بالکل نہیں لینا، اس کا آپ نے خاص طور پہ احتیاط کرنی ہے. تو جو ہے یہاں پہ آپ نے جو اس ستارے کی موجودگی ہے آپ کے ریلیشن کو ٹھیک کر رہی ہے. جو 20 مارچ کو جس نے موو کیا ہے وہ خانہ مال میں بہتری لے کے آ رہی ہے. جو 10 فیبروری سے ستارہ سیدھا ہوا ہے وہ آپ کو، میں نے جیسے کہا کہ آپ اگر کوئی مطلب نیشنل یا انٹرنیشنل موو بنانا چاہتے ہیں اس میں اچھا ہے. پھر جس نے 19 اپریل کی موو بنائی ہے یہ بھی بہتر ہے. تو صرف ہم نے آپ سے کہا ہے کہ ہیلتھ ایریا کی آپ نے کیئر کرنی ہے. ہاں، برین کے جو سوئنگس ہیں ایریز وہ آن اینڈ آف آپ کو کبھی اپ کبھی ڈاؤن. تو اگر آپ نے اپنے آپ کو خود سنبھالنا ہے یا آپ نے اپنے آپ کو ڈاؤن نہیں ہونے دینا، تو یہ ایک فائٹ ہے جو اپنے ساتھ کرنی پڑے گی. اس وقت بہت سارے فرنٹس بہتر ہو گئے ہیں. پھر میں ایک باری پھر میں ریپیٹ نہیں کرتی، پھر آپ کو آئی تھنک ریوائنڈ کر کے آپ سن سکتے ہیں. تو برین سوئنگس کو ڈیل کرنا ہے بس، اور کچھ نہیں. کہیں آپ کے اندر کیونکہ ایکسٹریمز آئیں گی، ایکسٹریملی ہوپ فل، ایکسٹریملی ڈس اپوائنٹمنٹ، اس طرح کے جو فیزز ہیں وہ آپ کو ذرا تنگ کر سکتے ہیں. تو باقی اس کے علاوہ یہاں پہ اور کوئی چیز جو ہے وہ ہمیں خطرناک نظر نہیں آ رہی ہے، نہ ہمیں آپ کے لیے کوئی پریشانی والا ایلیمنٹ ہے. تو جی یہ ہو گیا. یہاں پہ اللہ کا شکر ادا کریں، سوائے ہیلتھ ایریا میں اپنا خیال رکھنا ہے. اور جو ہمارے ایریز ملازمت میں ہیں، مطلب آپ کو اپنے آپ کو پرفارم کرنا پڑے گا. موقع نہیں دینا کسی کو کہ کوئی بھی آپ کے کام کی لاپرواہی غفلت میں آپ کو اکاؤنٹیبل کر سکے. کولیگس ہو گئے، باسز ہو گئے، ماتحت سٹاف ہو گیا، یہاں تک کہ اس میں ہاؤس ہیلپ کو بھی شامل کر رہی ہوں. اور اب باری ہے زون اے کے دوسرے ستارے ٹورس یعنی کہ برج سور والوں کی جو ہے، اور جن کے پاس اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام اردو میں بے سے اور انگلش میں بی سے اگر آپ کا نام شروع ہوتا ہے تو بھی یہ ستارہ اور اس کی جو جنرلائز انفارمیشن ہے وہ میرے ٹورینز کی مدد بالکل کرے گی. تاریخیں ہیں ہفتے کی جو ہیں وہ ہیں جی 21 اپریل سے ہم اسے شروع کریں گے اور ہم اسے ختم کریں گے 27 اپریل پہ.
तो 21, 22 एंड 23 अप्रैल ये डेट्स भी ठीक हैं। 24, 25 की डेट भी ठीक है। मतलब इस वक्त जो सितारों की जो पोजीशन है वो मैं ये कह सकती हूँ कि आपके दोस्ती वाले हाउस में, करियर वाले हाउस में, आपके रोमांस वाले एरिया में इस वक्त जो पोजीशन है वो खासी हमें बेहतर नज़र आ रही है। फिर 17 अप्रैल को एक सितारा जो मूव कर गया है, ऑल्दो कि अगर ये मूव करके यहाँ पे नहीं आता तो मैं कह सकती थी कि 26 या 27 ज़रा स्लाइटली स्लो हो सकती है या डिप्रेस रख सकती है। लेकिन इस सितारे की उम्मीद रख के मैं ये कह सकती हूँ आप लोगों के लिए कि बिल्कुल पॉजिटिव है अल्लाह के फजल से जो सितारा है। और यहाँ पे जो है आपको एक ऑप्टिमिस्टिक नज़र आता है, हमें ज़रा खुशगुमान नज़र आते हैं। मतलब ये तारीख़ें आपको डाउन होने के बावजूद इस सितारे की मौजूदगी में डाउन नहीं होने देंगी। शॉर्ट लफ्ज़ ये है। तो हफ़्ता अल्लाह का शुक्र है टॉरियंस, इसमें कोई ऐसी ख़ास आपके लिए कोई बुरी ख़बर नहीं है। एक सितारा जो 20 अप्रैल को जिसने नई मूव बनाई है पिछले हफ्ते, अब आपकी ज़ाती ज़िंदगी में बहुत बेहतरी लेके आएगा। आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी टॉरियंस, आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी हो गई, शराकतदारी वाला हाउस हो गया, तो उसमें ये ख़ासा पॉजिटिव जो है वो हालात को करेगा। तो वहाँ पे इसकी मौजूदगी जो है वो ख़ासी हमें बेहतर नज़र आ रही है। फिर आपके फाइनेंशियल हाउस के अंदर जब हम जाते हैं टॉरियंस, तो यहाँ पे सितारा यहाँ पे तशरीफ़ लाया था 10 फरवरी से। अल्लाह करे खाने माल में आपके लिए कुछ ने बेहतरियाँ की हों। मैं तो आप लोगों से कहा था कि कोई ऐसे मामलात जो फाइनेंसिस के साथ जुड़े हुए हैं, वरासती मसाइल हैं या कहीं से रिकवरी लेनी है, तो इससे मुबारक टाइम आप लोगों को नहीं मिल सकता अपने इन मामलात को रिज़ॉल्व करने के लिए। तो यहाँ पे ताकि आप जो है आप लोगों के लिए आसानियाँ रहें। और खाने माल में सितारा बेहतरीन मौजूद है। 10 फरवरी से अगर पैसे को मल्टीप्लाई करना है तो भी इससे बेहतर वक्त नहीं हो सकता। फिर एक सितारा जिसकी मैं पिछले हफ्ते हमने ब्रेकिंग न्यूज़ बनाई हुई थी, 19 अप्रैल को ये ख़ासा पॉजिटिवली इसने काम करना शुरू कर दिया है आपके होमलैंड में। यानी इस वक्त होमलैंड में पॉजिटिव मामलात हो सकते हैं। आपका ज़रा जारहाना रवैया, पॉजिटिवली जारहाना रवैया रिश्तों को जोड़ने में या घर के मामलात को रिज़ॉल्व करने में इस वक्त की एनर्जी जो है वो पॉजिटिव नज़र आ रही है। और इंशाल्लाह आप हमें अपने घर के मामलात पे आपकी ग्रिप खासी बेहतर नज़र आ रही है टॉरियंस। सिर्फ ये कि लव लाइफ में ज़रा केयरफुल रहिएगा और अपने बच्चों से रिलेटेड जो मामलात हैं उनमें आपने नेग्लिजेंस नहीं करनी, लापरवाही नहीं करनी। जो भी बच्चों से रिलेटेड मामलात हैं, दुनियावी हैं या जो भी चीज़ें आपको परेशान कर रही हैं बच्चों से रिलेटेड, वहाँ पे आपने टॉरियंस ज़रा केयरफुल रहना है। इसी तरह दोस्तियाँ, रोमांस हो गया, बच्चे हो गए, ये वाइजली नज़र रखनी है और वाइजली डील करना है। इमोशनली जो है, क्योंकि टॉरियंस का प्रॉब्लम ये है कि इनमें हिपोक्रेसी नहीं होती, इनको अपने इंस्टेंट रिएक्शंस पे कंट्रोल ज़रा कमज़ोर होता है। हाउ टू रिएक्ट, व्हेन टू रिएक्ट, तो वो जो ब्लास्ट है वो इन रिश्तों में रिफ्ट डाल सकता है, ब्रेकअप करा सकता है। बच्चों के मामलात में केयरफुल ज़्यादा रहना है कि वहाँ पे कोई गफलत ना हो। रोमांस एरिया में ब्रेकअप हो जाए तो मेरा ख्याल है वो तो बर्दाश्त किया जा सकता है, लेकिन दोस्त, क्योंकि उनको भी नेमत कहा जाता है, तो दोस्तों के मामलात में अगर आप दोस्तों को नहीं खोना चाहते तो ज़रा आपको एक्स्ट्रा केयरफुल उसमें रहना पड़ेगा ताकि आपकी जो दोस्तियां हैं वो डिस्टर्ब ना हो। मेंटली आप हमें इन सब हालात के बावजूद 17 अप्रैल से जो नई मूव बनी है, हमें आप जो है वो पॉजिटिव नज़र आते हैं। रिलेशनशिप जो हैं
उसमें भी आपकी ग्रिप स्ट्रॉन्ग है। अज़दवाजी ज़िंदगी, सोशल रिलेशंस या आपके जो है कारोबारी रिलेशंस, इस वक्त मैं कह सकती हूँ कि मेरे टॉरियंस का कॉन्फिडेंस लेवल बेहतरीन नज़र आ रहा है। और खाना माल में भी सितारे की मौजूदगी बहुत अच्छी है। अल्लाह करे कि आपको माला माल करके जाए, जितना आप चाहते हैं। और अल्लाह से भी हमें उसकी शान के हिसाब से मांगना चाहिए। ज़ाते बेनियाज़ है, नवाजने पे आए तो छप्पड़ फाड़ के भी नवाज सकती है। तो आपने ये याद रखना है कि इस वक्त खाना माल में रोशनी बहुत प्यारी है, तो अल्लाह पाक से उनकी शान के हिसाब से मांगिए। मेरी तरह छोटा घर, छोटी गाड़ी ना मांगिए, तो ये वरना उतना ही मिलता है जितना फिर हम मांगते हैं। अगला सितारा आ गया जी जेमिनाई, यानी कि बुर्ज जौज़ा, हमारे ज़ोन ए का तीसरा सितारा। और जिनके पास अगर अपनी तारीख़ पैदाइश नहीं है, लेकिन अगर आपका नाम इंग्लिश में किंग वाला के और क्वीन वाला क्यू से अगर आपका नाम शुरू होता हो, तो बुर्ज जौज़ा यानी जेमिनाई की जो जनरलाइज इंफॉर्मेशन है वो बिल्कुल आप लोगों की मदद करेगी रोड मैप बनाने में। अच्छा जी, 21 अप्रैल से हम इसे शुरू करेंगे। आपके ये हफ्ता कैसा रहेगा, और 27 अप्रैल पे हम इसे एंड करेंगे। तो शुक्र है अल्लाह ताला का कि 21 से 27 सितारे की जो मूव है आपके करियर वाइज मामलात में बेहतर है। ये वाले जो हफ्ता है हमारे जेमिनाइज स्टूडेंट्स को भी फेवर कर रहा है। ये वाला हफ्ता हमारे उन जेमिनाइज को जो ज़ाती कारोबार में है उन्हें भी सपोर्ट कर रहा है। हमारे वो जेमिनाई जो किसी टारगेट को लेके चल रहे हैं, तो ये ख़बर भी आ सकती है 17 अप्रैल के बाद से, क्योंकि सितारा आपकी ख्वाहिशात को पूरा कराने के लिए एक्टिव हो गया है। किसी काम में किसी दोस्त की या किसी असर व रसूख वाले इंसान की अगर मदद चाहिए तो वो भी मिलती हुई नज़र आ रही है। इंटरनेशनल ट्रैवलिंग के लिए भी ये हफ़्ता बेहतरीन है। यहाँ तक कि अगर डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी काम अगर आप रिज़ॉल्व कराना चाहते हैं, तो उसमें भी सितारे की जो मौजूदगी है वो हमें पॉजिटिव नज़र आ रही है। तो अल्लाह का शुक्र है कि यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये वाला हफ़्ता 27 अप्रैल तक, और अगर इन दिनों में कोई नई बिज़नेस डील्स को आपने साइन करना है या कोई नए बिज़नेस के डिसीजंस भी अगर आपने लेने हैं, तो मैं कह सकती हूँ कि ये वाला हफ़्ता आपके लिए कारआमद है। एक सितारा जिसने जगह बदली 20 अप्रैल को जेमिनाइज, मेरे जेमिनाइज को पॉजिटिव कर रहा है, उन्हें ऑप्टिमिस्टिक बना रहा है, उन्हें खुशगुमान कर रहा है। उनके दिमाग में एक बेहतरीन रोशनी जो है वो आती हुई हमें नज़र आ रही है। एक सितारा जो कि 10 फरवरी से जो सीधा हुआ, 10 फरवरी से, वो भी इस वक्त अगर आपकी मदद कर रहा है आपके अज़दवाजी ज़िंदगी को बेहतर करने के लिए। हमारे वो जेमिनाइज जो शादी के ख्वाहिशमंद हैं, चाहे मनपसंद शादी है, बेहतरीन सोलमेट उन्हें मिल सकते हैं। बिज़नेस आपके जो रिलेशंस होते हैं, यानी आपके पार्टनरशिप के मामलात, उसमें सितारा बेहतर है। कॉन्फिडेंस आपको आपका वापस करके जाएगा इंशाअल्लाह अपने बहुकुम खुदा। और दूसरा जो है वो आपको नवाजेगा, आपके लाइफ स्टेटस को अपग्रेड कर सकता है। तो वहाँ पे भी इसकी मूव जो है वो ख़ासी बेहतर है। फिर एक सितारा जिसने मूव बनाई 19 अप्रैल से, उसने मूव बनाई, ठीक है, और जो है वहाँ पे बेहतरीन उसने हालात किए आपके, वो सॉरी करेगा आपके खाना माल को, तो इसने रिलीज़ कर दिया है जेमिनाइज। अब ये आपके मामलात को, आपकी रिश्तेदारियाँ, आपके सिबलिंग्स, वहाँ पे बेहतर बनाता हुआ नज़र आ रहा है, वहाँ पे मामलात को बेहतर कर रहा है। तो इसकी मौजूदगी से मुस्तफ़ीद होइए और फ़ायदा उठाइए, ताकि आपको जो है वो चीज़ों में एक नज़र आ रहा है कि ख़ासी चीज़ों की जो है वो एक बेहतरी वाली सिचुएशन है। तो अल्लाह ताला यहाँ पे आप लोगों के रास्ते आसान फरमाए। एक और सितारा जो जिसकी मौजूदगी आपके होमलैंड के अंदर है, वहाँ पे आपने ज़रा केयरफुल रहना है। अगर आप नहीं चाहते कि रिश्तों में रिफ्ट हो, रिश्ते ब्रेक कर जाएं, तो फिर रिश्तों को वाइजली डील करना पड़ेगा।
ورنہ یہ رشتوں کو توڑ کے بھی یہ وقت جا سکتا ہے، ہوم لینڈ میں بدامنی بھی پھیلا سکتا ہے، بے سکونی لے کے آ سکتا ہے۔ تو یہاں پہ آپ کو ذرا سا کیئرفل رہنا ہے۔ لیکن یہ میں ضرور کہہ سکتی ہوں کہ آپ کا کیریئر ہاؤس اس ہفتے پازیٹیو ہے، دوستیوں والا ہاؤس اس ہفتے پازیٹیو ہے اللہ کے فضل سے، باقی سب آل ویل کی رپورٹ ہے، ماں سوائے آپ کا جو ہوم لینڈ کا ایریا۔ ہاں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کچھ ایسے حالات ہوں، یا آپ کی انٹرنیشنل ٹریولنگ بڑھ سکتی ہے جیمنائز، یا آپ کی ڈومیسٹک ٹریولنگ بڑھ سکتی ہے اور پازیٹیولی بڑھ رہی ہے، یعنی کنسٹرکٹیولی بڑھ رہی ہے، کسی کام کے سلسلے میں ہو سکتی ہے۔ وہ نہیں کہ یعنی دائیں سے بائیں آپ گھومے چلے جا رہے ہیں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے۔ اور سبلنگز کے ساتھ تعلقات یا اپنے ان لاز کے ساتھ تعلقات، وہ اس میں بھی ستارے کی موجودگی جو ہے وہ آپ کے لیے پازیٹیو ہے۔ اب آگے باری ہمارے زون 1 کے چوتھے ستارے کی، جس کا نام ہے کینسر، یعنی کہ برج سرطان، اور جن کے پاس انفارچونیٹلی اگر اپنی تاریخ پیدائش نہیں ہے، لیکن اگر آپ کا نام ہے سے انگلش میں اور ایچ ہنی والا سے شروع ہوتا ہو، تو بھی اس ستارے کی جو جنرلائز انفارمیشن ہے وہ میرے کینسیرینز کی مدد بالکل کرے گی۔ ڈیٹس ہم شروع کریں گے 21 اپریل سے ہم شروع کریں گے کینسیرینز، اور ہم اس سے ختم کریں گے 27 اپریل پہ جو ہے۔ تو شروع کرتے ہیں کہ یہ ہفتہ کیسا رہے گا۔ 21، 22 اور 23 اپریل جو ہے، تھوڑا سا یہ ہے کہ خانہ مال پہ ذرا سا حالات کا سٹریس آ سکتا ہے، یعنی خانہ کوئی ایسے اخراجات آ سکتے ہیں جو کہ اچانک یا ناگزیر ہو سکتے ہیں، لیکن یہ تسلی رکھیں کہ اس وقت اللہ کے حکم سے پیسے آنے میں بھی تیزی ہوگی۔ جو ہے 19 اپریل سے جس ستارے نے جگہ بدلی ہے وہ آپ کے مالی معاملات میں کینسیرین تیزی لے کے آئے گا، لیکن یہ والی جو تاریخیں یہ نکلوانے میں بھی بڑی ایکٹیو نظر آ رہی ہیں۔ 21، 22 اور 23 اپریل کی جو تاریخیں ہیں، ہاں جی 24 بھی ٹھیک ہے، 25 بھی ٹھیک ہے، اور 26 اور 27 کی تاریخیں بھی ٹھیک ہیں، پازیٹیو ہیں۔ یعنی اس وقت بھی ستارہ جو ہے آپ کو انٹرنیشنل ٹریولنگ بھی کینسیرینز کرا سکتا ہے۔ یہ والا ٹائم ہمارے کینسیرین اسٹوڈنٹس کو بھی سپورٹ کرے گا۔ پھر 17 اپریل سے جس ستارے نے جگہ بدلی ہے، ہمارے وہ کینسیرین جو اپنے کریئر میں اپ گریڈ ہونا چاہتے ہیں، چاہے وہ اپنے بزنس کو اس کی کوئی گروتھ چاہتے ہیں یا بزنس میں کوئی بہتری چاہتے ہیں، تو یہ میں ضرور کہہ سکتی ہوں کہ ستارے کی جو موجودگی ہے وہ ہمیں بتاتی ہے کہ آپ کے معاملات کو اور آپ کے کاروبار میں بہت بہتر کرے گی۔ آپ کے کاروباری معاملات میں آپ کے لیے خاصی جو ہے وہ ایک ایکٹیویٹی یہاں پہ پازیٹیو نظر آ رہی ہے۔ انٹرنیشنل ٹریول کرنا ہے، کوئی ڈاکیومنٹ ریزالو کرانے، یہ ہفتہ پازیٹیو ہے۔ کسی دوست کی مدد چاہیے، کیونکہ 20 اپریل سے ایک ستارے جس نے جگہ بدلی کینسیرین، وہ بھی یہ ہے کہ آپ کی دنیاوی ڈیزائرز کو پورا کرا سکتا ہے، چاہے وہ ڈیزائر کوئی دنیاوی ہے، آپ کی دوستوں سے ریلیٹڈ ہے، ٹھیک ہے، آپ کی فرینڈشپ ایریا سے ریلیٹڈ ہے، یا وہ ریلیٹڈ ہے آپ کے جو ہے وہ جو ہوتا ہے رومانس ایریا، وہاں پہ بھی اس وقت یہ جو میں کہہ سکتی ہوں کہ اس کا خاصا پازیٹیو جو ہے امپیکٹ ہمیں آپ کے لیے نظر آتا ہے کہ یہ یہاں پہ آپ کے لیے پازیٹیو کام کر کے جائے گا۔ ویسے بھی دماغ میں بھی روشنی اللہ کرے کہ بڑی ہو اس وقت تک کینسیرین، کیونکہ جو ہے 10 فیبروری کے بعد سے یہ ستارہ تو بالکل کام ہو چکا ہوا ہے، اور آپ کی دعائیں بھی پوری، میں تو کہہ رہی ہوں کہ دعائیں مانگیے، ہاں پورا ہونے کا وقت بھی قریب ہے، لیکن ابھی مانگنے کا پروسیس والا ستارہ ایکٹیو ہوا ہوا ہے۔ ابھی یہ ستارہ جو ایکٹیو ہوا ہوا ہے یہ آپ کا کنیکشن المائٹی کے ساتھ بہت اسٹرانگلی جوڑ سکتا ہے، تو یہ وہاں پہ ایکٹیو ہوا ہوا ہے، تو آپ نے مانگنے کا سلسلہ نہیں چھوڑنا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہی یاد رکھیے گا کہ اتنا ریوارڈ ہے اس وقت میں کہ آپ سوچ نہیں سکتے ہو کہ جب میں کاش کہ وہ روشنی میں فارورڈ کر کے ٹائم کو دکھا سکوں۔
तो इस वक्त जो है जिस भी कोशिश को लेके जो कैंसेरियन मेरे जो भी स्ट्रगल है उसमें भी रब के हुक्म से कामयाबी के साइन नज़र आ रहे हैं। करियर में भी सितारे की मौजूदगी जो है वो ख़ासी बेहतर नज़र आ रही है। खाना माल में भी सितारा जो है वो भी आपका एक्टिव हुआ है, तेज़ हुआ है। सिर्फ एक सितारा जो कैंसेरियन जो वार्निंग देता है वो देता है आपके रिश्तेदारियों वाले हाउस के अंदर, आपके ताल्लुकात आपके सिबलिंग्स के साथ, आपके ताल्लुकात जो हैं वो आपके रिश्तेदार ख़ानदान वालों के साथ, दफ्तरी मामलात यहाँ पे, और वो लोग जो शहर या मुल्क बदलना चाहते हैं, मैं नहीं कह सकती कि इस वक्त कुछ टाइम उनके लिए बेहतर है। अगर तो आप बिल्कुल ही बहुत ही ज़िद पे आ गए हैं तो फिर मेरा ये मशवरा होगा कि थोड़ा सा और इंतज़ार कर लीजिए, अच्छा वक्त शुरू होने के करीब है। या बहुत अच्छे कंसल्टेंट जो रिलायबल होते हैं, किसी के हाथ बेवकूफ़ मत बनिएगा, वरना जो है आप अपना माली नुकसान करा सकते हैं इस डेस्परेशन में कि आप मुल्क बदलना चाहें। और इस वक्त जो है कोई आपको बेवकूफ़ ना बना जाए, किसी लॉलीपॉप दे दे, कोई आपको किसी ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दे, तो आपने बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है। तो ये था जी हमारे ज़ोन ए के 4 सितारों के हालात इस हफ़्ते के। अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा ख़्याल है आज मौका अच्छा है, और अल्लाह करे सितारे भी अच्छे हैं तो रेड घंटी का बटन दबा दीजिए। आपका फ़ीडबैक, मैं हमेशा कहती हूँ, मेरी लर्निंग है, क्योंकि मैं सीखती हूँ इन बातों से। जब आप मेरे पे जो है मुझे क्योंकि देखिए ये सितारों की ट्रांसलेशन होती है, तो इस ट्रांसलेशन में मैं किस हद तक कामयाब हुई हूँ, हर बंदा अपने तय कोशिश कर रहा होता है कि आपको इम्प्रेस कर सके। तो ये फ़ीडबैक आप ही ने मुझे देना होता है, और आपका फ़ीडबैक ही बताता है कि क्या मैंने सही डायरेक्शन में पढ़ा है। तो अपना फ़ीडबैक आपका बहुत कीमती है, उसको देना ना भूला कीजिए। और दूसरी बात, तभी आप रिमोट नहीं रखेंगे, क्योंकि आपसे मेरा नहीं, आपका मुझसे वादा है कि आप जो है ज़ोन सी के ख़त्म होने तक हमारे साथ चलोगे। अल्लाह का शुक्र है सितारे पॉजिटिव हैं। अपने प्यारों को भी ख़बर दीजिए कि इस वक्त जहाँ जहाँ जो बेनिफिट लेना चाहता है इनकी नई प्रेजेंस से, तो मेरा ख्याल है डोंट मिस इट, और ये चांस मिस करने वाला नहीं। कैंसेरियंस की रूहानियत वाला सितारा बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हुआ है। अल्लाह आपके मामलात ज़िंदगी को आप पे और भी आसान फरमाए। छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते हैं ज़ोन बी के 4 सितारों से। हमारे साथ ही रहिएगा। थैंक यू।